बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ डिजिटल वर्ल्ड के साथियों को मुदस्सिर मलिक का मोहब्बतों भरा सलाम। आज की इस वीडियो में नमाज पढ़ने की फजीलत, नमाज पढ़ने का सवाब, बेनमाजी काफिरों के साथ क्यों रहेगा, क़यामत में बेनमाजियों के मुकदमात और हर आदमी पर 5 सख्तियाँ आएंगी, इस बारे में बात करेंगे। जानना चाहिए कि 5 बातें दीन इस्लाम की जड़ हैं और फ़र्ज़ हैं। नंबर 1 ईमान लाना, नंबर 2 नमाज पढ़ना, नंबर 3 रमज़ान शरीफ के रोज़े रखना, नंबर 4 हज करना और नंबर 5 ज़कात देना। इनका छोड़ने वाला फासिक और सख्त मुजरिम और सज़ा का मुस्तहक है और इनकार करने वाला काफिर और बागी और बेईमान है। अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ने की बहुत ताकीद फरमाई है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि बेशक अल्लाह ताला ने हर मुसलमान मर्द और औरत पर 5 वक्त की नमाज फ़र्ज कर दी है। बस जो कोई 5 वक्त की नमाज हमेशा पढ़ता रहेगा, अल्लाह ताला उस पर दोज़ख की आग हराम कर देगा। बेशक नमाज दीन का सुतून है। जिसने नमाज को अच्छी तरह पढ़ा उसने दीन को कायम रखा, और जिसने नमाज ना पढ़ी उसने दीन को गिरा दिया और अपना दीन बर्बाद कर दिया। और नमाज पढ़ने वाले मर्द और औरतें क़यामत के रोज़ नबियों, बलियों और शहीदों के साथ जन्नत में दाखिल होंगे, और बेनमाजी फ़िरौन, हामान, कारून, नमरूद और अबीबीन, खल्फ वगैरह इन बड़े बड़े काफिरों के साथ दोज़ख में जाएंगे। खुदा की पनाह, नमाज न पढ़ना किस कदर संगीन जुर्म है कि नमाज न पढ़ने वाला अमल में काफिरों के बराबर समझा गया और काफिरों के साथ दोज़ख में रहेगा। अब सवाल है कि बेनमाजी काफिरों के साथ दोज़ख में क्यों रहेगा। तो इसको समझिए, दुनिया में माल खाने के 4 तरीके हैं। अव्वल बादशाहत या रियासत, दूसरे मुलाजमत और ओहदे या वजारत वगैरह, तीसरे ज़राअत और काश्तकारी, चौथे तिजारत और दस्तकारी और मजदूरी वगैरह। बस जिस आदमी ने बादशाहत और रियासत की मशगूली में नमाज ना पढ़ी वो फ़िरौन और नमरूद वगैरह के साथ दोज़ख में रहेगा, और जिस आदमी ने मुलाजमत और वजारत वगैरह में पढ़कर नमाज ना पढ़ी वो फ़िरौन के वज़ीर हामान बेईमान के साथ दोज़ख में रहेगा, और जिस आदमी ने ज़राअत और तिजारत में पढ़कर नमाज ना पढ़ी वो अबी बिन खल्फ सौदागर ज़मींदार के साथ दोज़ख में रहेगा कि वो अल्लाह उसके रसूल का दुश्मन तिजारत और खेती करता था। और जिस आदमी ने दस्तकारी, मजदूरी वगैरह में पढ़कर नमाज ना पढ़ी वो कारून बेईमान के साथ दोज़ख में रहेगा। जा बजा कुरान में ऐ मोमिनो ताकीद है, सुस्ती मत करना नमाजों में अगर फहमीद है। मोमिनो काफिरों में अगर कुछ है तो ये इम्तियाज़, यानी मोमिन है नमाजी और काफिर बेनमाज, साथ कोई भी न देगा तुम्हारा हश्र में, हाँ तुम्हें देगी नमाज़े ही सहारा हश्र में। बाप बेटे का न बेटा बाप के काम आएगा, हश्र में पहले नमाजों का ही पैगाम आएगा। क़यामत में बेनमाजियों के मुकदमात। हदीस शरीफ में है कि क़यामत के दिन बेनमाजी अल्लाह ताला के सामने बुलाए जाएंगे। उनसे नमाजों की बाबत पूछा जाएगा। वो तरह तरह के उज़्र और बहाने करेंगे। बादशाह और अहले रियासत और नवाब वगैरह कहेंगे कि मुल्की इंतज़ाम वगैरह की वजह से हम नमाज ना पढ़ सके। उनके मुकाबले में हज़रत दाऊद और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम पेश होंगे। अल्लाह ताला उन बेनमाजियों से फरमाएगा कि देखो हमने इनको कितनी बड़ी सल्तनत दी थी मगर ये नमाज से गाफिल ना हुए। ऐ नाफरमानो, तुमने जान पूछकर नमाज छोड़ दी। ऐ फरिश्तों, ले जाओ और इनको दोज़ख में डाल दो। फिर बाज़ लोग बीमारी का बहाना करेंगे। उनके मुकाबले में हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम आएंगे। अल्लाह ताला फरमाएगा कि बीमारी की तकलीफ़ इनको ज़्यादा थी या तुमको, मगर ये इतनी सख्त और लंबी बीमारी में हमको ना भूले, यहाँ तक कि इशारों से नमाज पढ़ते रहे। फिर औलाद वाले बहाना करेंगे। उनके मुकाबले में हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम आएंगे। अल्लाह ताला फरमाएगा कि हमने इनको तुमसे ज़्यादा औलाद दी थी और इनको इनके बेटे यूसुफ की जुदाई का गम भी दिया था और बहुत दिनों तक इनको रुलाया था, मगर ये नमाज पढ़ते रहे। इसी तरह औरतें हेला बहाना करेंगी कि हमारे शौहर जालिम थे,
ان کے خوف سے ہم ہر وقت گھر کے کام کاج میں لگی رہتی تھیں۔ ان کے مقابلے میں حضرت آسیہ فرعون کی بیوی آئیں گی۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا اے بے نمازی عورتوں، تمہارے شوہر زیادہ ظالم تھے یا ان کا شوہر فرعون زیادہ ظالم تھا؟ اس ہماری پیاری بندی نے اس کے سب ظلم و ستم سہے، یہاں تک کہ ہماری تابعداری میں جان دے دی اور نماز کی پابندی رہی۔ اے فرشتوں، لے جاؤ ان کو بھی دوزخ میں ڈال دو۔ غرض کی اسی طرح سب بے نماز مرد اور عورتیں مقدمہ ہار ہار کر دوزخ میں ڈالے جائیں گے۔ اس وقت دوزخ کا فرشتہ مالک ان سے کہے گا، یعنی اے لوگو، تم کس گناہ کی وجہ سے دوزخ میں آئے؟ وہ کہیں گے کہ ہم دنیا میں نماز نہیں پڑھتے تھے۔ ہادی برحق حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک وقت کی نماز نہ پڑھنے سے 80 برس دوزخ میں جلنا پڑے گا۔ اللہ کی پناہ، نماز نہ پڑھنا کتنا بڑا جرم ہے۔ جو تو چاہے حق کی رضا، مت کر نماز اپنی قضا، ایسے کی دوزخ ہے سزا، لعنت گلے کی ہار ہے۔ حق کی عبادت کچھ نہ کی، غور اپنی آتش سے بھری، دوزخ کی سیدھی راہ لی، دہکا جہاں انگار ہے۔ اے بے نمازی بے خبر، تیری تو دوزخ ہے مقر، فرما چکے خیر البشر، اللہ کا یہ اقرار ہے۔ اب زندگی کا راج ہے، کر لے جو کرنا آج ہے، جب مر گیا محتاج ہے، پھر تو نہیں مختار ہے۔ ہر آدمی پر 5 سختیاں آئیں گی۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر آدمی پر 5 سختیاں ضرور آئیں گی۔ نمبر 1 موت کی سختی، نمبر 2 قبر کی سختی، نمبر 3 قیامت کے میدان کی سختی، نمبر 4 پل صراط پر گزرنے کی سختی، اور نمبر 5 جنت میں جانے سے پہلے حساب و کتاب کی سختی۔ بس جو مرد یا عورت دنیا میں 5 وقت کی نماز ہمیشہ پڑھتا رہے گا، اس کو ان 5 سختیوں سے اللہ تعالیٰ بچائے گا۔ سبحان اللہ، نماز کیسی ضروری اور پیاری عبادت ہے کہ اس کی برکت سے انسان مرنے کے بعد تمام مصیبتوں سے نجات پائے گا۔ اسی لیے رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ حکم فرمایا کہ جب اولاد 7 برس کی ہو جائے تو اس سے نماز پڑھوائیں، اور جب 10 برس کی ہو جائے تو ڈرا دھمکا کر یا کچھ لالچ دے کر پڑھوائیں۔ اس میں حکمت یہ ہے کہ جوان ہونے تک ان کو نماز پڑھنے کی عادت ہو جائے گی۔ اور ارشاد فرمایا حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہ جو مرد یا عورت نماز نہ پڑھتا ہو اس میں دین نہیں ہے۔ نماز کا دین سے ایسا تعلق ہے جیسا کہ سر کا تمام بدن سے کہ سر نہ ہو تو تمام بدن بیکار ہے، اسی طرح نماز نہ ہو تو تمام عمل مردہ اور بے جان ہیں۔ طبرانی میں ہے یہ۔ اے عزیزو، ہر طرح سے فرض ہے تم پر نماز، چاہیے پڑھتے رہیں چھوٹے بڑے گھر گھر نماز، ہے بہت تاکید قرآن میں نہیں ہوتی معاف، شادی ہو یا غم کسی حالت میں مومن پر نماز، تندرستی ہو یا بیماری، وطن ہو یا سفر، غیر ناممکن ہو اترنا پڑھ سواری پر نماز، یا نہ ہو پانی میسر یا کرے پانی ضرر، پڑھ تیمم سے برابر ہو کے تو بے ڈر نماز، بے نمازوں سے کوئی پوچھے کہ تابع کس کے ہو، پیشوا تو جتنے تھے پڑھتے تھے افضل تر نماز، پیشواؤں کے طریقے پر ہی چلنا چاہیے، پڑھتے آئے ہیں ہمیشہ پیرو پیغمبر نماز، پڑھتی بی بی فاطمہ، پڑھتے حسن، پڑھتے حسین علیہ السلام، پڑھتے تھے صدیق فاروق و غنی حیدر نماز، ان اماموں کے اگر قدموں پہ رکھو گے قدم، ہو کے شاف حشر میں دکھلائے گی جوہر نماز۔ عزیز دوستو، کل کی ویڈیو میں سنتیں پڑھنے کا ثواب، جماعت سے نماز پڑھنے کا ثواب اور جمعہ پڑھنے کا ثواب اور جمعے کی فضیلت بیان کی جائے گی۔ آپ تمام دوستوں سے میری پرخلوص گزارش ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکیں۔ شکریہ۔